बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। इकनॉमिक्स विद कादी चैनल की तरफ से आपको खुश आमदीद। जो दोस्त नए हैं उनसे गुजारिश यही है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें ताकि मैक्सिमम दोस्तों तक हमारी आवाज़ पहुंच जाए। आज एक नए टॉपिक के साथ हाज़िर हैं। जैसा कि आपको मालूम है कि 5 सितंबर को रहमान अली बाजवा साहब ने एक एहतजाज की कॉल दी है। तो अब देखना ये है कि क्या 5 सितंबर को रहमान अली बाजवा साहब जो मुतालबात लेकर निकल रहे हैं तो क्या उनको मनवाने में वो कामयाब हो जाएंगे या नहीं होंगे। उसकी बुनियादी वजह एक तो निगरान सेटअप है। निगरान सेटअप आपको पता है कि उसके पास अव्वल तो इतने अख्तियारात नहीं होते। दूसरी बात ये होती है कि चूँकि कोई ख़ास इस टाइम पॉलिटिकल पार्टी इक़्तिदार पे नहीं है तो पॉलिटिकल पार्टी ने चूँकि अवाम में जाना होती है वो प्रेशर्स इतना अफोर्ड नहीं कर सकती। लेकिन निगरान जो सेटअप होता है वो मुख्तसर वक्त के लिए होता है, वो इस किस्म के प्रेशर को बर्दाश्त कर लेता है। खैर ये तो आने वाला वक्त बताएगा कि 5 सितंबर ही बताएगा कि मुलाजमीन कितनी तादाद में बाहर निकलते हैं, किस तरह उनमें इत्तेहाद है और रहमान अली बाजवा साहब की क़ियादत में वो निकल कर कितने मुतालबात अपने मनवा सकते हैं। और रहमान अली बाजवा साहब कौन कौन से मुतालबात लेकर निकल रहे हैं इसको हम बाद में डिस्कस करते हैं। उससे पहले हम ये देखते हैं कि इससे पहले बाजवा साहब ने मुलाजमीन को कितना रिलीफ दिलवाया भी है या नहीं दिलवाया, और अगर रिलीफ दिलाया है तो उसमें वो कितने परसेंट कामयाब हुए हैं। तो आइए ज़रा एक नज़र स्क्रीन पर डालते हैं। 2021 में 25% डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस दिलवाने में वो कामयाब हुए थे जब नारा लेके निकले थे कि तनख्वाहों के अंदर जो तफरीक है उसको ख़त्म किया जाए। तो 1 मार्च 2021 से 25% DRA उन्होंने दिलवाया था। इसी तरह फिर 2022 में फिर वो भी 1 मार्च से 15% डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस दिलवाने में कामयाब हुए थे। तो इस तरह यानी एक साल में 40% जो है वो रिलीफ दिलाने में कामयाब हुए थे, जो कि एक अच्छा खासा रिलीफ था। इसके अलावा फिर जून में बजट पेश हुआ 2022 में, तो उस वक्त भी प्रेशर डेफिनेटली था। तो जिसके नतीजे में गवर्नमेंट ने जो 5 एडाक रिलीफ अलाउंस चल रहे थे तो उसको बेसिक पे में मर्ज करके स्केल रिवाइज कर दिए और इसके अलावा 15% भी एडाक रिलीफ अलाउंस दिया गया। इसके साथ साथ जनाब पंजाब गवर्नमेंट ने ये किया, अब मौजूदा बजट में जो है 30% जो है रनिंग बेसिक की बजाय इनिशियल बेसिक पे कर दी। तो जिसके नतीजे में रहमान अली बाजवा साहब और दूसरे मुलाजमीन ने 5 दिन का धरना दिया, तो वो 30% और 35% को रनिंग बेसिक पे कराने में कामयाब हो गए थे। तो ये बहुत बड़ी अचीवमेंट थी उनकी। इसके साथ साथ पेंशनर्स का बहुत बड़ा मसला था कि 5% पंजाब गवर्नमेंट ने 5% का ऐलान किया था। तो उसी धरने के नतीजे में जो है पेंशन जो है 5% से वफाक की तर्ज पर 17.5% इजाफ़ा किया गया। तो ये 30% रनिंग बेसिक और पेंशन जो है ये अगस्त में पंजाब गवर्नमेंट के मुलाजमीन वसूल कर चुके हैं। तो ये बहुत बड़ी कामयाबी थी रहमान अली बाजवा साहब की। इसके अलावा टाइम स्केल का उन्होंने वो करवाया मुख्तलिफ़ महकमों में, और इसके साथ साथ मुख्तलिफ़ कैडर्स की अपग्रेडेशन भी शामिल हैं। तो अब तक यानी रहमान अली बाजवा साहब ये इतने रिलीफ मुलाजमीन को दिलवाने में कामयाब हो चुके हैं। तो अब देखते हैं जनाब 5 सितंबर को जब वो निकल रहे हैं तो उनका एजेंडा क्या है। तो उनका एजेंडा जनाब ये है कि पेंशन रिफॉर्म एजेंडा, जो पेंशन इस्लाहात के नाम से एक सर्कुलर चल रहा है जिसे बाजवा साहब ने अपने ऑफिशियल पेज पे भी शेयर किया था,
اس میں 8 پوائنٹ تھے جس کو ہم پہلے بھی ڈسکس کر چکے ہیں ویڈیو میں، اور ڈسکرپشن میں ہم اس کا لنک بھی دے دیں گے۔ یعنی کمیوٹ تھی 35% سے 25%، اور اس کے علاوہ جو گراس پینشن کیلکولیٹ کی جاتی ہے لاسٹ بیسک پہ اس کو ختم کر کے انہوں نے کہا 36 ماہ کی جو ایوریج بیسک ہوگی اس پہ کیلکولیٹ کی جائے گی، اور اگر کوئی ارلی ریٹائرمنٹ رہتا ہے تو 3% اس میں گراس پینشن میں ہر سال ریڈکشن ہوگی، ڈبل پینشن کا خاتمہ ہوگا، پینشن یا سیلری میں سے ایک کو آپٹ کرنا پڑے گا، تو فیملی پینشن جناب 10 سال تک کر دی جائے گی۔ تو یہ 8 پوائنٹ ہیں، ڈیٹیل میں ہم آلریڈی ڈسکس کر چکے ہیں۔ تو اس میں ملازمین کا بہت سارا لاس ہے، تو تقریباً اگر کمیوٹ بھی ختم کرتے ہیں، فیملی پینشن کا بھی ہے، اور 35 سے 25 اور لاسٹ بیسک کی بجائے 36 ماہ کی، تو تقریباً یہ 5 سے 15 لاکھ تک ملازم کا نقصان ہوگا، یعنی اتنا اسے لاس برداشت کرنا پڑ جائے گا اگر یہ ایجنڈا نافذ العمل ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ان کا مطالبہ ہے کہ جو پٹرول کی قیمتیں ہیں 300 سے کراس کر چکی ہیں، تو کنوینس الاؤنس میں اضافہ کیا جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو پتہ ہے مہنگائی کی شرح بھی، اور جو ادویات کی قیمتیں بڑھی ہیں تو میڈیکل الاؤنس میں بھی اضافہ ہونا چاہیے، اور 2008 سے جو ہمارے الاؤنسز فریز ہوئے پڑے ہیں ہاؤس رینٹ، تو اس کو بھی انکریز کیا جائے، کیونکہ آج کل جو ہاؤس رینٹ مل رہا ہے ملازمین کو، اس سے مکان تو کیا ایک کمرہ بھی ملنا مشکل ہے۔ تو یہ بیسک جو 3 الاؤنسز ہیں، میڈیکل، کنوینس اور ہاؤس رینٹ، جو 2008 سے چل رہے ہیں، کافی عرصے سے پینڈنگ چلے آ رہے ہیں، تو یہ ان کا مطالبہ ہے کہ ان میں اضافہ کیا جائے، اور اس کے علاوہ اپ گریڈیشن آف ٹیکنیکل سٹاف، اس کا بھی مطالبہ ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ کرنٹ انفلیشن ریٹ جو ہے، تو وہ کہتے ہیں جو بجلی کے بل ہیں اور مہنگائی ہے، تو اس کے مطابق ملازمین کو ریلیف بھی دیا جائے، اور جو اس کے علاوہ ہے کہ 15% اور 25% جو ڈی آر اے ہم نے ڈسکس کیا ہے ابھی، وہ چونکہ جس سٹیج پہ الاؤ کیا تھا وہیں پہ فریز کر دیا گیا تھا۔ اب ان کا مطالبہ یہ ہے، چونکہ مہنگائی بڑھ چکی ہے، ملازمین کا معاشی قتل ہو رہا ہے، تو موجودہ صورتحال میں ملازمین کا گزارا بہت مشکل ہے، تو ان دونوں الاؤنسز کو ڈی فریز کیا جائے۔ تو یہ مطالبات ہیں، تو جناب دیکھتے ہیں 5 ستمبر کا ہم انتظار کرتے ہیں۔ اگر کل کوئی نئی اپڈیٹ ہوگی تو وہ بھی آپ کے ساتھ ہم شیئر ضرور کریں گے، اور پھر جو 5 ستمبر کو جو اپڈیٹس ہوں گی اس سے بھی آپ کو آگاہ کریں گے۔ تو ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیے، تو انشاءاللہ پھر آپ کے ساتھ ہر نیا ٹاپک ڈسکس کریں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔